मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, अजीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस निहायत और अहम ईमान अफरोज़ वीडियो में हम एक ऐसी हकीकत से पर्दा उठाएंगे जो आपकी ज़िंदगी और घर की तबाही से बचा सकती है, और ये वीडियो आपके लिए खुशहाली का सबब बन सकती है। तो आप तमामी हजरात से गुजारिश है, इस वीडियो को पूरा देखें और फ़ायदा हासिल करें। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जिस औरत का घर बिखरा पड़ा रहता है वह ज़हनी उलझन का शिकार होती है। जिस औरत का घर साफ सुथरा होता है वह औरत साफ तबीयत और खरी होती है। जिस औरत के घर में फूल और पौधे हो वो मोहब्बत करने वाली और जिंदगी से प्यार करने वाली होती है। जो औरत हर वक्त अपने घर में धोना धुलाना करती रहती है, दरअसल वह औरत अपने गम को छुपाने की कोशिश करती रहती है। कहते हैं कि जिस घर में हर रोज धुआं हो वहां गरीबी कभी नहीं आती। जिस घर में बच्चे हमेशा हंसते रहते हैं वहां फरिश्ते नाजिल होते हैं। दोस्तों, उस घर में सुख कभी नहीं आ सकता जिसके पड़ोस में दुख और तकलीफ हो। जिस घर में हमेशा सफाई सुथराई का ख्याल रखा जाता है वहां अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। जिस घर में हमेशा मेहमान आते रहते हैं वहां हमेशा रिज़्क़ की फरवानी रहती है। जिस घर में बच्चे कुरान शरीफ पढ़ते रहते हैं वहां रहमत के फरिश्ते हमेशा आते रहते हैं। जिस घर में हमेशा सुबह की दुआ होती है वो घर अल्लाह की रहमत से घेरा रहता है। जिस घर के लोग हमेशा खुश रहते हो वहां बीमारी बहुत कम आती है। दोस्तों, तजुर्बेकार लोग बयान करते हैं कि जो औरत हमेशा अपने पड़ोसियों में नमक मांगती रहती है तो उसके घर में हमेशा रिज़्क़ की तंगी रहती है और वो कभी मालदार नहीं होती। जो औरत रात को बर्तन धोए बगैर सो जाती है उसके घर से रिज़्क़ की बरकत खत्म हो जाती है। दोस्तों, गंदी औरत की ये पहचान होती है कि वो जब भी बोलती है तो वो कस्में ज्यादा उठाती है और बहुत ज्यादा बोलती है। बदकार औरत की निशानी ये है कि वो जब भी बोलती है उसके मुंह से बदबू आती है और उसके नाखून बहुत बदसूरत होते हैं। जो औरत नशा ज्यादा करती है ऐसी औरत में शहवत बहुत कम होना शुरू हो जाती है। ऐसी औरत से शादी करना बेवकूफ़ी है। हमेशा याद रखे कि किसी भी औरत की जगह पर उस वक्त तक नहीं बैठना चाहिए जब तक कि वो जगह गर्म रहे, क्योंकि ऐसा करने से मर्द में औरत जैसी आदतें आना शुरू हो जाती है। जो औरत मोहब्बत से अपने शौहर के नाम लेकर पुकारती है उसकी दुआ जल्दी कबूल होती है। कहते हैं कि औरत में दर्द बर्दाश्त करने की ताकत मर्द से ज्यादा होती है। दोस्तों, ये भी हकीकत है कि औरत अंदर के जज्बात को चेहरा देखकर ही फौरन समझ लेती है। देखने में आता है कि जो औरत बगैर निकाह के शादी कर लेती है उसकी जिंदगी परेशानियों से घेरी रहती है। जो औरत सोते वक्त बाल खोलकर सोती है तो जान लो कि उस औरत पर कभी भी जादू या जिन्नात का हमला हो सकता है। कहा जाता है कि औरतों की याददाश्त मर्दों से ज्यादा मजबूत होती है। तजुर्बे से ये बात साबित है कि औरत एक वक्त में कई काम आसानी से कर लेती है। जो औरत अपने शौहर की खुशी के लिए रोजाना सजती संवरती है तो उसकी जिंदगी खुशहाल हो जाती है। जो औरतें सुबह देर से उठती है उनका दिमाग कमजोर होता है, उसकी रूह बदकारी की तरफ जल्दी रागिब होती है और वो गुनाहों में मुब्तला रहती है। जो औरत अपने शौहर की खुशी के लिए अच्छे अच्छे खाना पकाती है तो उसका खाना जन्नत का खाना होता है। जो औरतें खुद को कमजोर समझती है वो ना तो खुद को खुश रख सकती है और ना ही दूसरों को खुश देख सकती है। दोस्तों, जो औरत सादा कपड़ा पहनती है
اس کے دل میں گھمنڈ بالکل نہیں ہوتا، اور جو عورت رنگین کپڑے زیادہ پہنتی ہے اس کی فطرت بھی شوقی بھری اور زندگی رنگین ہوتی ہے۔ جو عورت ہمیشہ سفید کپڑے پہنتی ہے اس کا دل بھی پاکیزہ اور روشن ہوتا ہے۔ جو عورت کالے کپڑے زیادہ پہنتی ہے اس کے اندر گہری اداسی چھپی ہوتی ہے۔ جو عورت قیمتی کپڑے پہنتی ہے، یاد رکھے انسان کی پہچان دکھاوے سے نہیں بلکہ دل کی دولت سے ہوتی ہے۔ جو عورت پردہ کرنے والی کپڑے پہنتی ہے اس کی آنکھوں کا سکون سب کچھ بیان کر دیتا ہے۔ جو عورت کھانا پکاتے وقت خوش مزاج رہتی ہے اس کا کھانا ذائقے دار اور ٹیسٹی ہوتا ہے۔ دیکھنے میں آتا ہے کہ جو لڑکی شادی سے پہلے کسی کو دل دے بیٹھتی ہے اس کی شادی میں رکاوٹیں زیادہ آتی ہے، اور جو عورت پرانے کپڑے میں بھی خوش رہتی ہے وہ دنیا کی سب سے امیر عورت ہوتی ہے۔ جو عورت ہر موقع پر مناسب لباس پہنتی ہے اس کی شخصیت میں نرمی اور وقار جھلکتی ہے۔ کوئی عورت چاہے مہنگے کپڑے نہ بھی پہنے، اس کی اصل پہچان اس کا کردار ہوتا ہے۔ جو عورت ہمیشہ نئے کپڑے پہننے کی شوقین ہوتی ہے اس کا دل بھی ہمیشہ تازگی اور کچھ نیا چاہتا ہے۔ جو عورت پورا بدن ڈھانپنے والے کپڑے پہنتی ہے اس کی حیا اور شرم ہی اس کی اصل زینت ہوتی ہے۔ جو عورت پھولوں والے کپڑے پہنتی ہے اس کی طبیعت بھی نرم اور خوشبو جیسی ہوتی ہے۔ جو عورت ہمیشہ سادہ کپڑوں میں نظر آئے تو سمجھ لو کہ اس کی زینت اس کی عاجزی ہوتی ہے۔ جو عورت گہرا رنگ زیادہ پسند کرتی ہے اس کا دل بھی خوشیوں کا طلبگار ہوتا ہے۔ جو عورت بغیر فیشن کے کپڑے پہنتی ہے وہ حقیقت میں سب سے الگ ہوتی ہے۔ جو عورت ہمیشہ صاف ستھرے کپڑے پہنتی ہے اس کی نیت بھی صاف ستھری ہوتی ہے۔ جو عورت کپڑوں میں زیادہ اپنے کردار کو اہمیت دیتی ہے وہی اصل میں سب سے خوبصورت عورت ہوتی ہے۔ جو عورتیں مردوں کو مائل کرنے کے لیے نہایت ہی باریک اور تنگ لباس پہنتی ہے تو وہ عورت جنت میں جانا تو دور کی بات اس کی خوشبو سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتی ہے۔ جو عورت مردوں جیسے کپڑے پہنتی ہے ایسی عورت نبی کے لعنت اپنے اوپر واجب کر لیتی ہے۔ دوستو، عورت کی چھٹی حصہ اکثر بالکل درست ہوتی ہے۔ مردوں کے مقابلے عورتیں نئی زبانیں بہت تیزی سے سیکھتی ہے۔ عورت کا دل قدرتی طور پر تیز دھڑکتا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھے عورتیں زیادہ آنسو بہانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ عورتیں باتوں کے اندر چھپے معنوں کو بہت زیادہ سمجھ لیتی ہے۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ عورت جذبات کو بہت جلد ظاہر کر دیتی ہے۔ عورتوں کو خوشبو یا بدبو پہچاننے کی حس مردوں سے زیادہ تیز ہوتی ہے۔ عورت کی نیند ہلکی اور حساس ہوتی ہے۔ عورتوں کے بارے میں یہ بات مشہور ہے کہ وہ جذباتی رشتے بہت مضبوط بناتی ہے۔ عورت بات کرتے ہوئے اکثر راز کھول دیتی ہے۔ دوستو، عورتیں باتوں کو شارٹ میں نہیں بلکہ تفصیل سے سننا پسند کرتی ہے۔ یہ باتیں جو عورتوں کے بارے میں تجربے کار بیان کرتے ہیں کہ عورت محبت میں انتہائی وفادار ہوتی ہے۔ خواتین کا دماغ جذبات کو بہت جلد پروسیس کرتا ہے۔ عورت کا دل فطری طور پر نرم ہوتا ہے۔ خواتین کے ہاتھ مردوں سے زیادہ نرم اور گرم ہوتے ہیں۔ عورت کسی کی تعریف کو کبھی نہیں بھولتی۔ عورت رشتے ٹوٹنے کا درد سب سے زیادہ محسوس کرتی ہے۔ عورت رونے سے جلد ہلکی ہو جاتی ہے۔ عورتیں خطرے میں پہلے بچوں کو بچاتی ہے۔ عورت ایک نسل کو بدلنے کی طاقت رکھتی ہے۔ زیادہ حسین اور خوبصورت عورتوں سے شادی کرنے سے بچا کرو، کیونکہ حسین عورتوں میں برداشت کرنے کی طاقت بہت کم ہوتی ہے اور وہ مشکل حالت میں شوہر کے ساتھ ٹھہرا نہیں کرتی۔ دوستو، ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کرے، اور اگر ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کرے۔ تو ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ،
तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज।